इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तारीफ कर दिया, आप तारीफ करने के बाद अल्लाह हम दूसरों के सामने झुकते हैं नहीं है, हम झुकेंगे तो आपके सामने। जब बंदा ये कहता है तो अल्लाह ताला कहता है लिअब्दी मा सअला, मेरे बंदे जो मांग मैं तुम्हें दूंगा। तो फिर आगे हमें ये सोचना है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह मुझे आपने बहुत कुछ दिया है, सब कुछ दिया है, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी जरूरत है सिरात मुस्तकीम, आज भी सिरात मुस्तकीम और मौत तक सिरात मुस्तकीम, ये मेरी जरूरत है। ऐ अल्लाह मैं नमाज में आपसे मांग रहा हूँ इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जिंदगी की आखिरी सांस तक आप सिरात मुस्तकीम पर है ना। तो हमारी नमाज जैसी होनी चाहिए थी वैसी हो नहीं पाती है, लेकिन अगर कुछ चीजों का अगर हम ख्याल रखेंगे तो हमारी नमाज इंशाल्लाह वैसी हो जाएगी और नमाज पढ़ने में मजा आएगा, फिर मन करेगा पढ़ते रहे। वो ये कि जैसे अजान हो तो अजान होते ही इंसान ये सोचे कि बस अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, हमारा काम, हमारा धंधा, हमारा बिजनेस, हमारा ये, हमारा वो, हमारी बीवी, हमारा बच्चा, हमारे मिलने जुलने वाले मुताल्लिक़ीन, दोस्त अहबाब सब छोटे, अल्लाह हमारा सबसे बड़ा है, अब हमें कुछ नहीं करना। वह इंसान चल दे नमाज पढ़ने के लिए, और अगर जरूरी काम हो तो कम से कम इतना जहन में रखे कि हम काम निपटा करके जाएंगे, अल्लाह की तरफ से बुलावा आ गया, हमें जाना है, बस ये जहन में रखे। मतलब अजान की आवाज आने के बाद इंसान का दिल अटका रहे कि हमें नमाज पढ़नी है, ये हुआ। अब अल्लाह अकबर अजान सुने तो अजान सुनने के बाद जवाब भी दे दे, जैसे तो मौज़िन पढ़ता है अल्लाह अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह जब बोला जाए तो बोलना यही चाहिए। हमारे यहाँ ये गड़बड़ी होती है, लोग ये सुनकर बोलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालांकि हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़क़ूलू मिस्ल मा क़ालल मुअज़्ज़िन, जो मुअज़्ज़िन कहता है वही तुम कहो। मुअज़्ज़िन तो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहता है ना, लिहाजा हमें वही कहना चाहिए। और उसके बाद जो है हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये कहना है। दोनों बात है, आप चाहे तो हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह भी कह सकते हैं और चाहे तो आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी कह सकते हैं। बहरहाल अजान का जवाब दे दें, आप काम निपटा लें और निपटाने के बाद वुजू घर से बनाकर जाएं, घर में। और अगर कभी कोई इमरजेंसी आ गई तो अलग बात है, वुजू बना लें। वुजू बनाते हुए इंसान के जहन में ये रहना चाहिए, जैसे बिस्मिल्लाह पढ़ी है और पढ़ने के बाद जब हाथ धो रहा हो तो इंसान ये सोचे कि हदीस पाक के अंदर आता है कि जब इंसान वुजू बनाता है उसे गुनाह झड़ते हैं। अल्लाह मैं हाथ धो रहा हूँ ना तो मेरे हाथ से गुनाह झड़ रहे हैं। जब मुंह धोए तो ये ख्याल करे कि मेरी आंखों से, मेरी जबान से, मेरे कान से जो गुनाह हुए हैं ना वो सब झड़ रहे हैं। सर का मसा करे तो मेरे दिमाग से जो गुनाह हुआ है, सर से जो गुनाह हुआ है वो सब झड़ रहा है। जब पाँव धोए तो ये ख्याल करे कि मेरे पाँव से जो गुनाह हुए हैं वो तमाम के तमाम गुनाह झड़ रहे हैं, ये ख्याल करे। करने के बाद वुजू के बाद की जो दुआ है अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन, ए अल्लाह आप मुझे तौबा करने वालों में से बना दें और आप मुझे पाक रहने वालों में से बना दें। ये बहुत जामे दुआ है, इसका तर्जमा याद होना चाहिए और तर्जमा सोचते हुए दुआ पढ़ें और उसके बाद फिर जो है मस्जिद की तरफ कदम बढ़ाते बढ़े और ये सोचें कि परवरदिगार आलम ने बुलाया है, हम अपने महबूब हकीकी की तरफ जा रहे हैं, उनके दरबार में जा रहे हैं, लिहाजा आप चले जाएं। जब मस्जिद पहुंचे तो दुआ पढ़ें अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अब्वाब रहमतिक, और उसके बाद जो अंदर दाखिल हो जाएं। जब नमाज शुरू करें तो नमाज शुरू करते वक्त जैसे आप सुन्नत पढ़ते हैं, अपनी नमाज पढ़ते हैं तो नमाज शुरू करते वक्त अल्लाह अकबर कहेंगे। तो बहुत से लोग तो ये सोचते हैं कि मेरे दाहिनी तरफ जहन्नत है, बाएं तरफ जहन्नम है, मैं पुल सिरात पे खड़ा हुआ हूँ, ये सब भी आदमी सोच सकता है, ये मेरी जिंदगी की आखिरी नमाज है। लेकिन हम ये भी सोच सकते हैं कि जब अल्लाह अकबर कहते हैं तो अल्लाह अकबर कहने का मतलब ये हुआ कि अब हम अल्लाह ताला से बात करने के लिए खड़े हो गए, अब हम अल्लाह से बात करेंगे। और फिर हम दुनिया में अगर बड़े से बड़े लोगों से बात करते हैं तो हमें मजा आता है, हमें परवरदिगार आलम से बात करने का मजा मिलेगा। बस आप अल्लाह अकबर कह के हाथ बांधें और हाथ बांधने के बाद जब सना पढ़ते हैं तो ये सोचे हम अपने सबसे बड़े महबूब हकीकी से मिलने आए हैं। परवरदिगार आलम अपनी टूटी फूटी जबान से ही तारीफ करते हैं, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, आपकी जात पाक है, आपके हम्द है, व तबारक अस्मुक, आपका नाम बाबरकत है, व तआला जद्दुक, आपकी बुजुर्गी बहुत बुलंद है, वला इलाहा गैरुक, और सबसे बड़ी तारीफ आपके अलावा कोई माबूद नहीं। तारीफ कर दिया। अब तारीफ करने के बाद अब क्या होता है, अब ये सोचे कि नमाज हम पढ़ रहे हैं तो नमाज हमारे और अल्लाह के दरमियान में ये गुफ्तगू होती है। इस गुफ्तगू को दोनों के दरमियान में गुफ्तगू खत्म कराने के लिए, भटकाने के लिए और गुफ्तगू को में जो लज्जत और मजा मिलने वाली है उससे दूर करने के लिए शैतान आ जाएगा, तरह तरह का ख्याल डालेगा। अब हमें पढ़ना औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ताकि और ये नियत करे कि मैं अल्लाह की पनाह ले रहा हूँ ताकि मेरे और अल्लाह के दरमियान में जो गुफ्तगू हो रही है दरमियान में शैतान ना आए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर पढ़े आप बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए ये सोचे कि अल्लाह के नाम से जो काम शुरू किया जाता है वो काम बरकत वाला होता है, मेरी नमाज भी बरकत वाली होगी, अल्लाह से गुफ्तगू बरकत वाली हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़े और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करें। अब अल्हम्दुलिल्लाह का तर्जुमा होता है ना, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए जो तमाम जहान वालों का रब है। अब यहाँ पर सोचे, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह ताला कहते हैं हमीदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की।
اور جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ کہتا ہے اسنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی. اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ کہتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. اب بندہ یہ سوچے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں میرے اللہ کی طرف سے جواب آ رہا ہے. اب اس کے بعد جو کہے آگے اب کیا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. تعریف کر دیا. اب تعریف کرنے کے بعد اے اللہ ہم دوسروں کے سامنے جھکتے ہیں نہیں ہیں، ہم جھکیں گے تو آپ کے سامنے. جب بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے لعبدی ما سأل، میرے بندے جو مانگ میں تمہیں دوں گا. تو پھر آگے ہمیں یہ سوچنا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ مجھے آپ نے بہت کچھ دیا ہے، سب کچھ دیا ہے، میری زندگی کی سب سے بڑی ضرورت ہے صراط مستقیم. آج بھی صراط مستقیم اور موت تک صراط مستقیم، یہ میری ضرورت ہے. اے اللہ میں نماز میں آپ سے مانگ رہا ہوں اہدنا الصراط المستقیم، زندگی کے آخری سانس تک آپ صراط مستقیم پر گامزن رکھیے گا. صراط الذین انعمت علیہم، وہی مطلب ہے ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر انعام کیا ہے، ان لوگوں کے راستے پر نہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا، اور نہ گمراہوں کے راستے پر. یہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنے میں یہ کرنا ہے. اس کے بعد جب سورہ ملائیں گے تو سورہ ملاتے کوئی بھی سورت ہے، اگر ترجمہ یاد ہے تو بہت اچھی بات، اور اگر ترجمہ یاد نہیں ہے تو کم از کم اتنا سوچنا ہے یہ ہم اپنے اللہ کو قرآن سنا رہے ہیں، میرا اللہ قرآن سن رہا ہے، بس سنائیں گے توجہ رہے گی. اس کے بعد جب آپ رکوع میں جائیں گے تو رکوع میں جانے کے بعد جھک کر جب ہم تسبیح پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، پاک ہے میرا رب جو کہ عظمت والا ہے، تو ہم یہ پڑھتے ہوئے سوچیں کہ اللہ آپ کی ذات پاک ہے، میں ناپاک ہوں، مجھے بھی آپ پاک بنا دیجیے. اس کے بعد اٹھیں گے تو پڑھیں گے سمیع اللہ لمن حمیدہ. جب کہتے ہیں نا ہم سمیع اللہ لمن حمیدہ تو کہا جاتا ہے ربنا لک الحمد، اللہ کی تعریف ہوتی ہے. اس کے بعد جب سجدہ میں جائے تو حدیث پاک کے اندر آتا ہے بندہ سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے تو سجدہ میں ہوتا ہے. اور ایک حدیث میں پاک میں آتا ہے الساجد یسجد علی قدم الرحمن، سجدہ کرنے والا رحمان کے قدم پہ سجدہ کرتا ہے. اب دیکھیں یہ چیزیں حصے تو نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ سوچ کر کریں گے نا کہ ہم اللہ کے قدم پہ سجدہ کر رہے ہیں تو مزہ ملے گا. تو یہ ہم سوچیں. اور اس کے بعد جتنا ہو ہم لوگ فٹافٹ 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ، وہ ترجمہ بھی نہیں جاننے کیا بولا نہیں بولا، اور اس کو اٹھ گئے ترجمہ کر کے. اچھا 7 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ 7 مرتبہ، کم از کم 3 مرتبہ، لیکن 7 مرتبہ بولنا چاہیے. کہے ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں نا تو 3 مرتبہ تو کنجوسی ہوئی، 3 مرتبہ سے کیا ہے، کم سے کم 5، کم سے کم 3 بھی ہے لیکن 5 اگر 7 کرنا چاہیے. خاص طور سے جو امام لوگ ہیں ان تک مسئلہ پہنچا دیجیے کہ امام صاحب کم سے کم 5 مرتبہ کہیں یا 7 مرتبہ، ورنہ بعض لوگ بوڑھے ہوتے ہیں 3 مرتبہ ہی نہیں بول سکتے. امام صاحب 3 مرتبہ بول کے اٹھ گئے، آئیے بیچارے بوڑھے لوگ جو ہے 2 مرتبہ میں رہ جاتے ہیں تو 3 مرتبہ ہی نہیں بول سکتے ہیں. تو سبحان ربی الاعلیٰ ہمیں اللہ کی تسبیح پاکیزگی بیان کرنی ہے. اور اس کے بعد دوسری رکعت کے لیے ہم کھڑے ہو گئے، ویسے ہی دوسری رکعت بھی پڑھنی ہے. اس کے بعد اتحیات میں جب پہنچے تو اتحیات میں پہنچتے ہوئے اللہ کی تعریف ہے تحیات للہ والصلوات. آپ کو ترجمہ اگر یاد ہو اچھی بات، اور اگر یاد نہ ہو تو اتنا سے ذہن میں رکھیں. اس کا مفہوم یہ ہے کہ بدنی عبادت، مالی عبادت اور جانی عبادت، جو بھی عبادت ہوتی ہے اللہ آپ کے لیے ہوتی ہے، ہم آپ کے لیے کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ہم درود شریف پڑھیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس کے بعد دعائے معصورہ ہے، دعائے معصورہ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ہے کہ نہیں، اس کا ترجمہ بھی بہت یہ اہم ہے اور بہت بہتر. اللہم انی ظلمت نفسی، اے اللہ میں نے ظلم کیا، ظلما کثیرا، بہت ظلم کیا ہے، بہت ظلم. اور صحیح معنی میں ہر انسان ظالم ہے، اسی لیے اللہ پاک نے یہ نہیں کہا انسان کو انہو ظالمن بلکہ اللہ نے کہا انہو ظلوما جہولا، ظلم کا لفظ استعمال کیا. اور ظلم کا ترجمہ ہوتا ہے، ظالم کا مطلب ظلم کرنے والا، اور ظلم کا ترجمہ ہے بہت بڑا ظالم. انسان بہت بڑا ظالم ہے، اگر دیکھے تو سمجھ میں آ جائے گا. بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی زندگی میں تھوڑا ہے کہ ہم کیسے کیسے کام کر رہے ہیں اپنے حقوق اللہ سے متعلق اور حقوق العباد سے متعلق، انسان کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہم کتنے بڑے ظالم ہیں. بہرحال ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب، اور آپ کے علاوہ کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. الا انت فاغفر لی، آپ بخش دیجئے، مغفرۃ من عندک، اپنی طرف سے معاف کر دیجئے. ورحمنی، اگر آپ نہیں معاف کریں گے تو کون معاف، رحم کیجئے. انک انت الغفور الرحیم، بلا شبہ آپ معاف کرنے والے، رحم کرنے والے. یہ آپ نے یہ کر لیا. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ اب ہم جا رہے ہیں، وعلیکم السلام علیکم، ختم. یہ ہوئی نماز. ایسی اگر نماز پڑھیں گے آپ خوب لذت ملے گی، خوب مزہ آئے گا، جی چاہے گا کہ نماز پڑھتے رہیں. ایسا ہوگا بسا اوقات کبھی کبھی لگے گا کہ گھنٹہ تک نماز پڑھتے رہیں. ہمارے اکابرین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ان کو نماز میں اتنی لذت ملتی تھی، وہ کہتے تھے کبھی کبھی اپنے شاگردوں سے ایسا لگتا ہے سجدے میں جاتا ہوں لگتا ہے کہ اللہ نے پیار کر لیا ہے. بعض اکابرین کے بارے میں آتا ہے ان کے شاگردوں نے پوچھا حضرت آپ سجدے میں جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی نماز پڑھتے دیکھا لیکن آپ پڑھتے ہیں تو بہت لمبا لمبا سجدہ مارتے رہتے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ دیکھو بات دراصل یہ ہے کہ جب میں سجدے میں جاتا ہوں، حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے قدم پہ سجدہ کیا ہوتا ہے، اپنا سر رکھا ہوتا ہے. اب اس کے بعد میں سوچتا ہوں کہ اگر قدم اٹھایا، اپنا سر اٹھایا قدم سے، پتہ نہیں دوبارہ رکھنے کا موقع ملے کہ نہ ملے، روح پرواز کر جائے، اسی لیے اٹھانے کو جی نہیں چاہتا. ایسی نماز اگر پڑھے گا انسان کو ایسی لذت ملے گی اور پھر نہیں چاہے گا، دل نہیں کرے گا کہ نماز چھوڑے.